पाकिस्तान दुनिया में वो वाहिद मुल्क है जिसको ये एजाज़ हासिल हुआ है कि एक सुपर पावर अमेरिका के और उसके ईरान के दरमियान जो है वो सालसी का किरदार अदा करे और दोनों को एक मेज़ पर बिठाए। ये बड़ा मुश्किल काम था मदिया। हमारी जब बात होती है मुख्तलिफ हुकूमती ज़राए से भी और जो लोग हैं, कंसर्न लोग हैं, उनसे भी, तो ये एक बड़ा मुश्किल और नामुमकिन काम था जिसे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मिलिट्री डिप्लोमेसी ने और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सफारतकारी ने जो है इसहाक डार साहब की, ये एक जॉइंट एफर्ट थी जिसे मुमकिन बनाया गया और दुनिया को ये कर दिखाया गया कि पाकिस्तान जो है वो कुछ कर सकता है। पाकिस्तान का वक़ार, पाकिस्तान की इज़्ज़त जो है और पाकिस्तान की एबिलिटी जो है वो दुनिया के सामने आई है कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है, एक ऐसी एटमी ताकत है जो कि दुनिया में मैटर करता है। उसका प्रोफेशनलिज्म, उसकी आर्मी का, उसकी मुसल्लह अफवाज की जो तैयारी है उसके हवाले से और जो उसकी सफारतकारी है, जो उसकी ज़िम्मेदारी है, उसको तस्लीम किया गया मदिया कि आज पाकिस्तान में वो तारीख़ी लम्हात हैं जिसके लिए दुनिया के बड़े बड़े मुल्क जो है वो तरसते हैं और दुनिया के बड़े बड़े मुल्क जो है वो इसके लिए कोशिशें करते हैं। लेकिन आज ये वो लम्हात हैं कि पाकिस्तान इस सालसी का रोल प्ले करने जा रहा है। अगर हम टॉक्स की बात करें मदिया, जैसे कि आपने पूछा, तो इस्लामाबाद में तैयारियां मुकम्मल हैं इन टॉक्स की। TORs जो है हमारे ज़राए बता रहे हैं कि वो तय कर लिए गए हैं, क्योंकि जब वो दो मुल्क जो आज से चंद दिन पहले जो है वो एक दूसरे पर मिसाइल फायर कर रहे थे, एक दूसरे पर आग बरसा रहे थे, और उन दोनों को जब आपने एक मेज़ पे बिठाना है मदिया, तो उसके लिए कंफर्ट लेवल जो है वो होना बड़ा ज़रूरी है। तो वो उस कंफर्ट लेवल जो है पाकिस्तान ने प्रोवाइड किया है, पाकिस्तान ने इस्टेब्लिश किया है दोनों ममालिक के दरमियान के वो जब बैठें तो वो एक कंफर्ट जोन में बैठें, ना कि जो है वो जंग की बात करें, आग की बात करें, हमलों की बात करें। तो जो मेरी रिसर्च है उसके अकॉर्डिंग इत्तलात ये हैं कि पहले दोनों वफूद के साथ मेज़बान यानी कि हम पाकिस्तान अलग अलग मुलाकातें करेगा, फिर दूसरा जब अलग अलग मुलाकातें हो जाएंगी तो फिर इन दोनों वफूद को बराह रास्त आपस में मिलवाया जाएगा। इज इट ऐसे ही है, क्योंकि इसी को कंफर्ट लेवल जो है वो कहते हैं कि पहले सालस जो है वो दोनों से बात करता है, दोनों वफूद को जो है वो कुछ TORs दिए जाते हैं कि ये म्यूचुअली जो है वो सालस अपने TORs जो है वो देता है दोनों फ्रीकैन को, फिर दोनों फ्रीकैन उस पर एग्री होते हैं, फिर उसके बाद जो है वो दोनों फ्रीकैन को इकट्ठा किया जाता है मदिया। आपकी बात ठीक है, क्योंकि अब जबकि ये डेलीगेशन का जो आमद है उसका सिलसिला शुरू हो चुका है, जो आप कह लें कि एडवांस पार्टी है वो यहाँ इस्लामाबाद पहुंच चुकी हैं, जिन्होंने सारी चीज़ें तय करनी है, TORs तय करनी है, रूट्स तय करने हैं, सिक्योरिटी के मामला देखने हैं, जो कोऑर्डिनेशन के मामला हैं वो देखने हैं। तो उसके बाद JD वैंस जो है वो अमेरिकी वफद के हमरा पहुंचेंगे, ईरान का वफद पहुंचेगा। तो ये दो मरलों में टॉक्स हो रही हैं। एक मरला जो है वो आज होने जा रहा है, कल जो है इसका जो है वो फाइनल राउंड होगा जब दोनों तरफ से अपनी अपनी डिमांड पेश करके उनको फाइनल की जाएगी। अच्छा जावेद बिलू, जैसे अभी ये सारे मामला पे बात हो रही थी, बताइएगा अभी इंतहाई अहम जो मुलाकात अब ये शेड्यूल है, इसका बुनियादी ढांचा क्या होगा और बुनियादी एजेंडा क्या है, किन मामला पर बात की जाएगी? देखें, हमारे सामने बल्कि दुनिया के सामने जो है वो 25 नुकात हैं इन डायलॉग्स के। 15 नुकात जो है वो अमेरिका की तरफ से हैं और 10 नुकात जो है वो ईरान की तरफ से हैं। अब ईरान का जो है वो मामला कुछ और है, अमेरिका का मामला कुछ और है। ईरान हमलावर नहीं है और अमेरिका जो है वो हमलावर है। अमेरिका की जो 15 नुकात हैं उसे ईरान ने जो है वो उस तरह तस्लीम नहीं किया, और ईरान की जो बेसिक डिमांड जो है वो जो ईरान की है कि वो उसे यकीन दिलाया जाए कि उस पर दोबारा हमला नहीं होगा, उसे यकीन दिलाया जाए कि जो एग्रीमेंट होने जा रहा है उसकी वायलेशन नहीं होगी, क्योंकि बराक ओबामा के दौर में भी जो है वो ईरान के साथ एग्रीमेंट हुआ था। फिर प्रेसिडेंट ट्रंप और इंतजामिया ने वो उसको कैंसिल किया और फिर ये सारा मामला जो है आपके लम्हे है कि आगे बढ़ा। तो ईरान के जो मोर देन 200 बिलियन डॉलर के करीब जो एसेट्स हैं दुनिया भर में, अराउंड $200 बिलियन,
تو وہ بھی سیز ہیں، ان کے ایسٹ سیز ہیں، وہ بھی وہ چاہتا ہے کہ ان کے ایسٹ کو ڈی سیل کیا جائے اور ان کے حوالے کیا جائے۔ پھر اسی طرح جو آبنائے حرمت کا معاملہ ہے وہ بھی ون فار آل جو ہے وہ طے کیا جانا ہے کہ اس کی جو ہے وہ وہاں پہ کچھ ٹول کے بارے میں، ٹیکس کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، اس کے حوالے سے جو چیزیں چل رہی ہیں اس پہ بھی بات ہونی ہے، اور ایک جامعہ منصوبہ، ایک جامعہ ایگریمنٹ جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے کہ جس میں ساری چیزیں طے کی جائیں گی۔ اب یہ جو چیزیں ہیں طے کرنا یہ کوئی آسان کام نہیں ہوگا، اور ہمیں یہ بھی اطلاعات ہیں اور یہ بھی ہو سکتا جاوید ہے صاحب میں اسی طرف آنے والی تھی۔ پاکستان میں المیہ ہے کہ ہمارے ہاں ایسے گدھ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ایسے عناصر بھی موجود ہیں، ایسے نیگیٹو ایلیمنٹس جو کہ اس طاق میں ہیں کہ خدا نخواستہ اگر یہ مذاکرات جو ہیں کامیابی کی طرف نہیں آتے تو پھر وہ تنقید کر سکیں، تو فالس فلیگ کا بھی خطرہ موجود ہے۔ تو ایسے میں کیا صورتحال ہے؟ اگر خدا نخواستہ ایسے حالات ہوتے ہیں تو پھر کس طرح سے اس کا سامنا کرنا پڑے گا؟ میں ایک بڑی کل بڑا اچھا تو نہیں، اچھا بھی ہے اور ایک بڑا جو ہے وہ یونیک قسم کا انہوں نے میاں داؤد کی ٹویٹ آپ نے سنی ہوگی، جی جی جی، وہ جو انہوں نے الفاظ استعمال کیے ہیں کہ جو لوگ تنقید کرتے ہیں وہ ان کا کچھ نہیں کیا جا سکتا، کچھ بھی جو ہے وہ تو جنہوں نے تنقید کرنی ہے، جو جن کے تانے بانے جو ہے وہ باہر ملتے ہیں وہ تو خوش نہیں ہے۔ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے کہ انہوں نے خوشی کا اظہار نہیں کرنا، اور نہ ہی جو ہے کیونکہ وہ مارکہ حق جب ہم جیت رہے تھے تو اس وقت بھی وہ تنقید کر رہے تھے، وہ انڈیا کی جو ہے وہ لینگویج یوز کر رہے تھے۔ افغانستان کے ساتھ ہمارا جو ہے معاملہ ہوا، افغانستان میں کے خلاف ہم نے جو آپریشن غزوہ الحق جو ہے وہ شروع کیا تو پھر بھی وہ افغانستان کی بات کر رہے تھے۔ تو جب اسرائیل کی باری آتی ہے تو وہ کبھی اسرائیل کی بات کرتے ہیں، کبھی کسی اور کی بات کرتے ہیں، تو یہ تو جو ہے وہ چلتا رہے گا مدیہ، اور لیکن جو پاکستان کی لائن لینتھ ہے وہ الحمدللہ بالکل صحیح سمت میں جا رہی ہے، صحیح طرح جو ہے وہ۔ اب دیکھیں جس رات یہ سیز فائر ہوا ہے، آپ دیکھیں کہ اس رات فیلڈ مارشل جاگ رہے تھے، اس رات آپ کے وزیر اعظم جاگ رہے تھے، اسحاق ڈار جاگ رہے تھے، دنیا بھر سے رابطے کیے جا رہے تھے، اور بالآخر جو ہے وہ اللہ نے کامیابی دی پاکستان کو، فیلڈ مارشل کو، وزیر اعظم کو، کہ یہ سیز فائر ممکن ہو سکا۔ تو جیسے کہتے ہیں نا کہ وہ لوگ اپنا کام کرتے رہتے ہیں، اور جنہوں نے تنقید کرنی ہوتی ہے، جنہوں نے کچھ اپنا جو ہے وہ کچھ کرنا ہوتا ہے تو وہ کرتے رہتے ہیں، اس سے فرق نہیں پڑتا قوموں کو، ملکوں کو کہ کون کیا کہہ رہا ہے۔ اب دوسری بات مدیہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ دنیا بھر کے جو سربراہان مملکت ہیں، آپ فرانس کے پریزیڈنٹ کا فون کال دیکھیں، آپ جو ہے وہ سعودی عرب کی فون کال دیکھیں، آپ مصر کی دیکھیں، آپ یورپی یونین کی دیکھیں، ترکیہ کو دیکھیں، ہر پریزیڈنٹ جو ہے، ہر پرائم منسٹر جو ہے ہمارے وزیر اعظم کو فون کال کر کے اظہار تشکر کر رہا ہے کہ پاکستان کو یہ ایک آنر دے رہا ہے کہ جو پاکستان کرنے جا رہا ہے وہ ایک تاریخی کام ہے،